बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं ट्रेंडीज़ इन्फो और मैं हूँ आपकी होस्ट हिना खान। नाजरीन, घूमने का शौक़ तो सभी को होता है, लेकिन कुछ लोग घूमने के साथ साथ वर्ल्ड रिकॉर्ड भी बना लेते हैं। हमारे साथ लाहौर से ऐसे ही एक ट्रैवलर मौजूद हैं जिन्होंने गिनीज़ वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है। सैर तो इन्होंने की है, लेकिन इन्होंने गिनीज़ वर्ल्ड रिकॉर्ड बना लिया है। तो आइए आपको इनसे मिलवाती हूँ और इनसे कुछ चिट चैट करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। हमारे साथ मौजूद हैं जी अब्दुल रहमान पालवा साहब। अच्छा अब्दुल रहमान, सबसे पहले तो हम आपसे ये जानना चाहेंगे कि आपने गिनीज़ वर्ल्ड बुक जो है उसको कैसे अप्रोच किया, क्या क्या इसके प्रोसेसेस हैं, कैसे किया आपने? उनका तरीक़ाकार होता है, पहले मैंने वेबसाइट से उनकी मालूमात हासिल की और फिर तकरीबन 3-4 महीने आपको लगते हैं। वो सारा फिर आपको गाइडलाइंस भेजते हैं, उन गाइडलाइंस को फिर आप फॉलो करते हैं और फिर इस तरह से आप अपनी जर्नी स्टार्ट करते हैं। लेकिन जर्नी स्टार्ट करने से पहले भी काफ़ी मराहिल होते हैं जो कि आपने फुलफ़िल करने होते हैं और उसके बाद फिर जर्नी आपकी स्टार्ट होती है। ठीक है। अच्छा मुझे अब ये बताएं कि ऐसे रिकॉर्ड के बारे में, मतलब आपने कैसे स्टार्ट किया ना? ट्रैवलिंग का पहले से शौक़ था, फिर साइकिल मैंने इस वजह से चूज़ की कि मैं पहले साइकिलिंग करता रहा हूँ और फिर उसके लिए मैंने ट्रेनिंग की 5-6 महीने ख़ुद से। और उसके बाद फिर जब मैंने उनको अप्रोच किया तो फिर वो गाइडलाइंस देते हैं कि आपने जब अपना सफ़र शुरू करना है तो वो सिर्फ उसके अंदर आपने डिस्टेंस तय नहीं करना होता, आपने फ़ोटो एविडेंस, वीडियो एविडेंस जो है वो इकट्ठा करना होता है। फिर जहाँ आप जाते हैं वहाँ के लोगों से आपने, वो भी आपके एक तरह से हेल्प करते हैं। इस हवाले से आप उनका नाम, फ़ोन नंबर लेते हैं और वो भी रिकॉर्ड करते हैं कि वो हो सकता है गिनीज़ वर्ल्ड रिकॉर्ड वाले उनको अप्रोच करके पूछें कि आपके पास से ये बंदा गुज़रा था। और मेन एविडेंस उसमें GPS डिवाइस होती है जो जिधर मोबाइल भी नहीं मौजूद होता उधर वो चल रहा होता है और जर्नी रिकॉर्ड होती है। तो ये चंद चीज़ें होती हैं जो कि जर्नी में हमने रिकॉर्ड करनी होती हैं और वो फिर सारा एविडेंस उनको भेजा जाता है, वो उसको वेरीफाई करते हैं और फिर वो डिक्लेयर किया जाता है। ठीक। तो अच्छा, आपने साइकिल पे ये वर्ल्ड रिकॉर्ड किया है, तो आपको कितने दिन लगे और कहाँ कहाँ आप गए हैं? ये ओवरऑल पाकिस्तान के हर प्रोविंस में मैं गया था और 6 महीने का ये सफ़र था जिसके अंदर मैंने ऑलमोस्ट 21,571 किलोमीटर्स का डिस्टेंस कवर किया था। और उसमें मैंने मौसम जो चूज़ किया था वो सर्दियों का मौसम चूज़ किया था, क्योंकि जब आप साइकिलिंग कर रहे होते हैं तो आपकी बॉडी वैसे हीटअप होती है और आपको सर्दी भी इतनी ज़्यादा नहीं लगती। तो इस तरह से ये 6 महीने का जो सफ़र था वो साइकिल पे तय किया गया। अच्छा, तो इस सफ़र में आपके कितना एक्सपेंस लग गया होगा? इसमें जो ट्रैवलिंग के दौरान एक्सपेंस था वो तो बहुत कम था, लेकिन चूंकि मैंने GPS डिवाइस ली वो काफ़ी महंगी थी, फिर मैंने साइकिल बाहर से इंपोर्ट करवाई थी और इस तरह से जो चीज़ें थी साइकिल की जो रिलेटेड थी वो महंगी थी। बाकी जर्नी बहुत मुनासिब पैसों में होगी थी, क्योंकि मैंने 186 डेज़ में सिर्फ 13 होटल्स लिए थे। अच्छा। वो ऐसे होता था कि मैं फ़ेसबुक पर पोस्ट लगाता था तो कोई ना कोई वहाँ का मुझे होस्ट मिल जाता था। और ये कल्चर पूरा हमें पाकिस्तान के अंदर कॉमन मिलता है कि लोग इस तरह से अप्रिशिएट करते हैं और इनकरेज करते हैं इस तरह की जर्नीज़ को। बिल्कुल सही है। अच्छा, अब मुझे अब ये बताएं कि आपने अपने साथ साथ कौन कौन सी चीज़ें अपने साथ रखी थी, क्योंकि आपका सफ़र भी लंबा था, खाने पीने के लिए भी कुछ अपने पास पर्सनल भी बहुत सी चीज़ें होती हैं, तो कौन कौन सी चीज़ें आपके साथ? साइकिलिंग की जर्नी का जहाँ तक ताल्लुक़ है उसमें इस तरह से होता है कि आपकी कैलोरीज़ बहुत ज़्यादा बर्न होती हैं। तो उसमें फ्रूट्स होते हैं, फिर ड्राई फ्रूट्स होते हैं, खजूरें होती हैं और जूस वगैरह भी हो सकता है, पानी बहुत ज़्यादा उसमें यूज़ करना होता है। तो ये चंद एक बुनियादी चीज़ें थी जो कि मैंने इसमें इस्तेमाल की। अच्छा, तो अब्दुल रहमान, आप साइकिल पे पूरा मुल्क घूमे हैं, तो कोई मुश्किलात या वीरान जगहों पर भी गए हैं, तो कोई ऐसा वाक़या जो आप हमारे साथ शेयर करना चाहें? अमूमी तौर पे KPK के कुछ एरियाज़ हैं, या गिलगित बल्तिस्तान में भी हैं और बलूचिस्तान में, जिधर आपको काफ़ी एरियाज़ में भी आबादी नहीं मिलती। तो इस तरह के वाक़यात में जैसे साइकिल पंचर होगी तो वो पंचर मैंने ख़ुद लगाया और बस ये इस तरह से था। बाकी तो जर्नी मेरी बड़ी स्मूथ गई, क्योंकि लोकल सपोर्ट जब आपके साथ हो तो आपकी जर्नी जो है बहुत ज़्यादा आसान हो जाती है। ओके। अच्छा अब्दुल रहमान साहब, अच्छा मुझे ये बताएं कि आपने साइकिल पे पूरा मुल्क घूमा है, तो कोई साइकिल चलाना इतना कोई आसान काम तो है नहीं, कोई फ़िज़िकल ट्रेनिंग भी ली आपने इसके लिए? उसमें ये था कि मैंने ख़ुद से कुछ वीडियोज़ देखी थी और उससे मैंने 1-2 चीज़ें ये अपने ऊपर अप्लाई की कि मैं दोनों पाँव में 1-1 किलो वज़न बांध के फिर 40 किलोमीटर 50 किलोमीटर साइकिलिंग की। तो ये मैंने 5-6 महीने ये प्रैक्टिस की थी
تو اس سے یہ ہوا تھا کہ جب میں نے یہ والی جرنی اسٹارٹ کی تو اس میں میرے لیے کافی آسانی ہو گئی تھی. یعنی مجھے پیڈل جب میں کرتا تھا تو وہ کیونکہ میں نے ویٹ باندھ کے پریکٹس کی ہوئی تھی تو میرے لیے اتنی زیادہ مشکلات اس میں پیدا نہیں ہوئی اور کسی قسم کی کوئی انجری وغیرہ بھی میں نے فیس نہیں کی. سیف جرنی رہی. جی ٹھیک. اوکے عبدالرحمان صاحب بتائیے گا, آپ بائک پر بھی جاتے ہیں تو کون کون سے شہر آپ نے گھومے ہیں بائک پر؟ کوئی اپنا پسندیدہ شہر بھی بتائیے. بائک پر میری ریسنٹلی جب 2018 میں شادی ہوئی تو اس کے بعد میری ٹریولنگ زیادہ ہے. اس سے پہلے میں نے اتنے زیادہ ٹریولنگ نہیں کی تھی. اس پہ بھی آلموسٹ پورا پاکستان میں نے گھوما. تو پہلی جرنی میں نے اپنی وائف کے ساتھ جو 2018 میں کی شادی کے بعد, تو اس میں ہم نے دریائے سندھ کے ساتھ ساتھ کچھ ایریاز سلیکٹ کیے تھے اور ہم نے وہ وزٹ کیے. پھر میں اپنی وائف کے ساتھ بلوچستان بھی گیا ہوں, خنجراب پاس بھی ہم لوگ گئے ہیں, اور پنجاب کے ڈفرینٹ ایریاز ہم جو قریب ہوتے ہیں وہ وزٹ کرتے رہتے ہیں. تو اس طرح سے آلموسٹ پورا پاکستان اس پہ بھی وزٹ کر لیا. اور اب میرا بیٹا بھی اس جرنی کا حصہ ہوتا ہے, 1 سال کا ہے وہ, تو اس کے ساتھ ہم نے خنجراب پاس بھی کیا. پھر ریسنٹلی بلوچستان میں بھی اس کو ہم لے کر گئے. تو اس طرح سے ہم کوشش کرتے ہیں کہ یہ سلسلہ چلتا ہے. اچھا, تو جب آپ بلوچستان میں گئے تو وہاں کوئی سیکیورٹی کے حوالے سے بتائیے گا, کس طرح سے وہاں سیکیورٹی کے؟ بلوچستان کے حوالے سے جو پرسپیکٹیو ہے عموماً پاکستان کے باقی حصوں میں وہ تھوڑا ڈیفرنٹ ہے کہ شاید وہاں پہ سیکیورٹی کی صورتحال اس طرح سے نہیں ہے, لیکن پچھلے کچھ سالوں کے اندر اس میں کافی بہتری آئی ہے. اور اب فارنرز بھی ایران کے راستے کوئٹہ سے اور پھر سندھ سے پنجاب آتے ہیں, یہاں سے پھر انڈیا جاتے ہیں. تو یہ کافی بہتری ہم نے پچھلے کچھ عرصے میں دیکھی ہے. میں نے اتنی ٹریولنگ پورے پاکستان میں نہیں کی جتنے میں نے صرف بلوچستان کے اندر کی ہے. سائیکل پہ بھی کافی وقت گزارا, پھر بائک پہ بھی کافی وقت گزارا, تو مجھے کسی قسم کی کوئی صورتحال پیش نہیں آئی. جیسا کہ میں خود لاہور کا رہائشی ہوں اور جا کے ادھر میں پھرتا رہا ہوں. ایک یہ صورتحال لوگوں کو دیکھنے میں آتی ہے کہ وہاں پہ آبادی اسکیٹرڈ ہے, تو آپ کو کافی ٹائم بعد آبادی ملتی ہے, تو شاید اس وجہ سے ان کو کچھ لگتا ہے. لیکن لوگ بہت زیادہ کوآپریٹیو ہیں. کسی قسم کا کوئی مسئلہ بھی پیش ہے تو وہ لوکلز آپ کی مدد ضرور کرتے ہیں. اور میں تو اس دفعہ بھی جب گیا تو میرے ہوسٹ سارے وہاں کے لوکل جو بلوچ تھے وہ تھے, اور بڑا اچھا ایکسپیرینس میری زندگی کا رہا ہے. ٹھیک. تو اچھا, آپ گوادر بھی گئے ہیں, تو گوادر کی جو ڈیولپمنٹ ہے وہ کہاں تک پہنچی ہے, یہ بھی ہمارے ناظرین کو؟ جی, گوادر کے حوالے سے بھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ بہت اس کو مستقبل کے حوالے سے کافی اہمیت حاصل ہے. اور ایک چیز جس کا میں ذکر کرنا چاہوں گا جو کہ میں نے پورے بلوچستان میں دیکھی, کہ وہاں کے لوگ اب لائبریریز کے حوالے سے جو ہے کافی کوشش کر رہے ہیں کہ ہم اپنے علاقے میں لائبریری جو ہے وہ جو ہے کوئی اسٹیبلش کریں. تو میں نے گوادر میں ایسی ایک یونیک لائبریری بھی دیکھی جو کہ پاکستان کی پہلی بیچ کنٹینر لائبریری ہے. یعنی ہم نے کنٹینرز کو سیاسی جلسوں میں یا رکاوٹیں کھڑا کرنے کے لیے استعمال ہوتے دیکھا ہے, لیکن گوادر میں اس کا ایک یونیک طریقے سے استعمال کیا گیا کہ اس کے اندر کتابیں رکھ کے لوگوں کو انوائٹ کیا گیا کہ وہ آئیں اور وہاں پہ فری میں کتاب پڑھیں. اس کے علاوہ دیکھا جائے ریسنٹلی گوادر میں کرکٹ اسٹیڈیم بنا ہے جو کہ کہا جا رہا ہے کہ انٹرنیشنل لیول کے, اور مستقبل میں شاید ادھر کوئی میچز بھی ہوں. پھر اس کے علاوہ وہاں پہ سن سیٹ کا ویو بہت اچھا ہے. تو یہ سب چیزیں جو ہیں کافی بہتری کی علامت ہیں. اچھا عبدالرحمان, آپ نے جیسا کہ آپ نے بتایا کہ آپ اپنے وائف اور بیٹے کو بھی لے کے گئے ہیں, تو ان کے ساتھ کوئی مشکلات کا سامنا تو نہیں ہوا؟ عمومی طور پہ جب میں اکیلا ٹریول کرتا ہوں تو پھر میرے پاس یہ چوائس بھی ہوتی ہے کہ اگر مجھے رات میں بھی بائک چلانی پڑے تو میں وہ آپشن آپٹ کرتا ہوں. لیکن میں اپنی وائف کے ساتھ, بیٹے کے ساتھ یہ خیال رکھتا ہوں کہ میں نے ڈے لائٹ میں ٹریول کرنا ہے. لیکن وہ لوگ بھی میرا کافی ساتھ دیتے ہیں. حالانکہ میرا بیٹا صرف 1 سال کا ہے, اور ریسنٹلی ہم ہائیسٹ پوائنٹ جو ہے دنیا کا خنجراب پاس, ورلڈز ہائیسٹ بارڈر جو ہے, ادھر بھی اس کے ساتھ گئے. تو کافی اچھا ایکسپیرینس رہا. اور میری تو خواہش ہے کہ جو چیزیں میں نے اب آ کے دیکھی ہیں وہ میرا بیٹا بہت چھوٹی عمر سے دیکھے, تاکہ وہ فیوچر میں جب خود ٹریول کرے تو وہ دوبارہ ان جگہوں پہ جائے. ٹھیک ہے. اچھا یہ بتائیے گا کہ اب جو لوگ ٹریولنگ کرنا چاہتے ہیں ان کے لیے کیا آپ سجیسٹ کریں گے؟ بائک پہ کرنا چاہتے ہیں یا گاڑی پہ بھی ہے, تو اب تو ہوٹلز عموماً ہمیں ہر جگہ پہ ملتے ہیں, یا بائک پہ کافی زیادہ سوال کیے جاتے ہیں. تو میری سجیشن یہ ہوتی ہے کہ آپ ضرور ٹریول کریں, سیفٹی کٹ کے ساتھ کریں. اور پاکستان میں اب حالات اتنے بہتر ہیں کہ آپ اپنی فیملی کے ساتھ بھی پاکستان کے کسی بھی حصے میں جائیں تو آپ کو کسی قسم کی کوئی مشکلات پیش نہیں آئیں گی. تو ناظرین, عبدالرحمان بائک پہ ہی آئے ہیں, تو آئیے ہم ان کی بائک آپ کو دکھاتے ہیں جس پہ پورا پاکستان گھومے ہیں. یہ
जी नाजरीन, तो फाइनली मैं भी आपको ले आई हूँ बाइक दिखाने के लिए, जिस पे अब्दुर्रहमान ने पूरा पाकिस्तान घूमा है और भी बहुत सी जगहों पे घूमे हैं, और अभी भी ये यहाँ आए हैं, बाइक पर ही आए हैं। तो इन्हीं से जानते हैं। अब्दुर्रहमान, बताइएगा सामान कहाँ कहाँ रखते हैं और कैसे कैरी कर लेते हैं? इस बॉक्स में बाइक से रिलेटेड जो चीज़ें हैं, पंचर का सामान है, बाइक खोलने का जो सामान है, पंप है, वो इसमें होता है। इसमें हमारा सामान होता है, और इसमें क्योंकि हमारा बेटा भी छोटा है तो ये बॉक्स हमने उसके लिए रखा है। अच्छा। तो बाकी मैंने ये बाइक इस वजह से भी चूज़ की है कि ये लॉन्ग रूट के लिए मुझे काफ़ी सूटेबल लगी है। अच्छा। और काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस रहा है। ठीक है, तो अब बाइक पे ही ज़्यादा वक्त गुजारते हैं, तो ज़्यादा प्यार बाइक से है या बाइक से है? दोनों से ही है, क्योंकि हमारी वाइफ भी इसी बाइक पे सवार होकर हमारे साथ जाती हैं। अच्छा। और हमारा बेटा भी अब इस जर्नी का हिस्सा होता है। ठीक हो गया। बेटा भी इनका जब बात करने लगेगा तो हम उनसे भी एक्सपीरियंस ज़रूर पूछेंगे। तो बहुत शुक्रिया अब्दुर्रहमान, आपने हमें वक्त दिया, ट्रेंडीज़ इन्फो को वक्त दिया, बहुत शुक्रिया। ओके नाजरीन, फिर मिलेंगे।